बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 29 अगस्त बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक अहम मुकदमा था। दोनों फ्रीकैन कुरान पाक उठा के आ गया कि हम कुरान पाक पे फ़ैसला करना चाहते हैं, जिस पर जस्टिस मलिक शहजाद साहब का बेंच था। उन्होंने शदीद बरहमी का इज़हार किया कि आप अदालतों में आए हैं तो कानून के मुताबिक फ़ैसले करवाएँ। ये क्या तरीका है कि आप कुरान पाक उठा के ले आए? अगर आपने आपस में कोई सुलह सफाई करनी है तो अदालत के बाहर जाके करें। अगर आपने एक दूसरे को कोई सफाई देनी है तो वो आप सफाई जाके अदालत के बाहर दें। अच्छा, आज क्या हुआ अहम मुकदमे में, उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा, साथ में आपको बताऊँगा। रायविंड में 30 रुपए के झगड़े में दोहरे कत्ल के जो मुल्ज़मान हैं दोनों को पार कर दिया गया है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। साथ एंटी करप्शन ने रात के 12:30 बजे स्टूडेंट्स को बुला लिया। क्यों बुलाया वो बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। तहकीकात के लिए अनोखी तहकीकात हैं, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। मैंने कल इसकी कुछ तफसीलात आपके साथ शेयर की थी। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम एक वफाकी एक इदारा है और उसमें अरबों रुपए की तकरीबन 24 अरब रुपए का घपला हुआ। और घपला इस तरह से हुआ कि जो सरकारी मुलाजमीन हैं और इसमें ग्रेड 22 तक के मुलाजमीन, अब ग्रेड 22 इससे कोई सीनियर तो नहीं ना, ग्रेड 22, 21, 20, 19 के जो मुलाजमीन हैं वो मुलव्वस थे। ये बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ये गरीबों के लिए है। ये सदक़ात, खैरात, ज़कात के पैसे हैं, गरीबों के लिए फ़ंड रेजिंग की जाती है, कलेक्शन ऑफ फंड्स किए जाते हैं और ये गरीबों को तकसीम किए जाते हैं। अब अंदाज़ा लगाएं, पहले ये बात सामने आई थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध में कि वहाँ पे चूँकि ये वहाँ से इनिशिएट हुआ बेनज़ीर भुट्टो के नाम पे एक फ़ंड, लेकिन ये जब बेनज़ीर भुट्टो की डेथ हुई उसके बाद उनके नाम से एक फ़ंड जारी किया गया और ख़ुद ही खाते पीते रहे। उसमें ये तफसीलात सामने आई थी कि इस फ़ंड के नाम पर ये जाली अकाउंट्स में जाता है। इसमें कहा गया था कि कई असातिज़ा जो जिनकी ज़िम्मेदारी है तकसीम करना वो फ़ंड्स लेते थे और वो हड़प कर जाते थे। और फिर इसमें कहा गया था कि कई ऐसे सरकारी मुलाजमीन हैं जो फ़ंड्स लेते थे। उन्होंने अपने नाम, अपनी फैमिलियों के नाम लिखवाए हुए थे और फंड्स उन्हीं को आते थे। लेकिन ये जो स्कैंडल है जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की एक ज़ेली कमेटी में पेश किया गया, ये इंतहाई खौफनाक है। ये तकरीबन 24 अरब रुपए का है, जिसमें कहा गया कि ग्रेड 22 तक के अफसर इसमें कैश लेते रहे और 24 अरब रुपए का ये घपला है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से सरकारी अफसरान को अरबों रुपए के कैश ट्रांसफ़र का इंकशाफ सामने आया, जिसके बाद जो असम्बली की कमेटी है, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की जो ज़ेली कमेटी है, उन्होंने FIA को अफसरान के ख़िलाफ़ फ़ौजदारी कार्रवाई का हुक्म दे दिया। इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के से सरकारी अफसरान को अरबों रुपए के गैर कानूनी कैश ट्रांसफ़र का इंकशाफ हुआ। ये कैश ट्रांसफ़र हुआ। ऑडिट रिपोर्ट में बताया गया कि सरकारी अफसरान को BISP, ये जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है, BISP से 23 अरब 68 करोड़ रुपए कैश ट्रांसफ़र किया गया। यानी कि 23 अरब और 68 करोड़ रुपए, जिस मुल्क में तकरीबन 24 अरब रुपए गरीबों में तकसीम करने के नाम पे अफसरान खा जाएं, इस मुल्क में इतना पैसा है, इतना पैसा है। और मैं अक्सर कहता हूँ कि पिछले 2.5 साल में जितना कमा लिया गया है ना, या जितना लूट लिया गया है, वो शायद पिछले 45 सालों में इन्होंने ना लूटा हो। और खौफ क्या है, जब भी एक दूसरे का मुहासबा करने आते हैं तो डराते हैं इमरान खान के नाम से, इमरान खान आ जाएगा, इमरान खान आ जाएगा, और फिर वो शुरू हो जाते हैं और कोई एक दूसरे को नहीं पूछता। ग्रेड 16 से 22 के अफसरान समेत 20 ग्रेड के 85 और ग्रेड 19 के, अब अंदाज़ा लगाएं, ग्रेड 16 से ग्रेड 22 तक के अफसरान मुलव्वस हैं। जो है वो 20 ग्रेड के 85, यानी कि ग्रेड 20 के 85 अफसरान ने वो गरीबों का पैसा चुराया है। 85 ग्रेड 20 के, ग्रेड 19 के 630 अफसरान भी कैश लेने वालों में शामिल हैं। एक साल के दौरान सरकारी अफसरान ने BISP से 7,000 रुपये फ़ी कस वसूल किए। ऑडिटर जनरल के मुताबिक अब तक 16 अरब 33 करोड़ रुपए की रिकवरी हो चुकी है। मज़ीद रिकवरी की वापसी बाकी है। 12,232 मुलाजमीन ने 14 करोड़ 67 लाख रुपए, 21,000 से ज़्यादा मुलाजमीन ने 36 करोड़ 96 लाख रुपए, 2,427 मुलाजमीन पेंशनर्स और बेवाओं ने 3 करोड़ 77 लाख रुपए वसूल किए। और कन्वीनियर की जानिब से कहा गया कि BISP से रकूम लेने वाले अफसरान को शर्म नहीं है, ऐसे अफसरान को नौकरियों से फारिग किया जाना चाहिए। हुक्म यह दिया गया कमेटी की जानिब से कि ग्रेड 16 से ग्रेड 22 तक के अफसरान के ख़िलाफ़ क्रिमिनल कार्रवाई करके मुकदमे दर्ज किए जाएँ, ग्रेड 16 से ग्रेड 22 तक,
اور جو گریڈ 15 تک کے ہیں چھوٹے افسران یا ملازمین ہیں ان سے ریکوری کی جائے، ان سے صرف ریکوری کی جائے۔ جو بڑے مگرمچھ ہیں ان کے خلاف ایف آئی اے کو کہا ہے کہ آپ مقدمات درج کریں اور ریکوری بھی کریں اور کرمنل کارروائی بھی کریں۔ یہ اتنا بڑا جو ہے وہ گھپلا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں سامنے آیا۔ وہیں پہ جو دوسرا ایک اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ رائے ونڈ لاہور کا علاقہ ہے۔ 30 روپے کے جھگڑے پر دو بھائیوں کو قتل کر دیا گیا تھا۔ اس میں جو دونوں ملزمان مرکزی ملزم گرفتار ہوئے تو ان کو جو ہے وہ ماورائے عدالت قتل کر دیا گیا ہے۔ اور پولیس مقابلے میں، مبینہ پولیس مقابلے میں پولیس زیر حراست ملزمان کو نشاندہی کے لیے رائے ونڈ لے کے جا رہی تھی، جہاں ملزمان کے ساتھیوں نے اچانک پولیس ٹیم پر حملہ اور ملزمان کو چھڑانے کی کوشش کی۔ لاہور پولیس کے مطابق حملے کے دوران فائرنگ سے زیر حراست دو مرکزی ملزمان اویس اور شہزاد موقع پر ہلاک ہو گئے۔ فائرنگ ملزم توقیر اور اس کے دیگر ساتھیوں کی جانب سے کی گئی، جو موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ سی سی ڈی چونک پولیس نے فوری کارروائی کرتے ہوئے علاقے میں سرچ آپریشن شروع کر دیا اور فرار ملزمان کی تلاش جاری ہے۔ ہلاک ملزمان نے چند روز قبل معمولی تنازع پر دو سگے بھائیوں کو بدترین تشدد کے بعد قتل کر دیا تھا۔ تنازع صرف 30 روپے کا تھا جو بعد میں جان لیوا ثابت ہوا۔ دو وہ بے گناہ قتل ہوئے اور دو کو پولیس نے قتل کر دیا جو مبینہ پولیس مقابلے میں۔ تو یہ رائے ونڈ میں جو ایک افسوسناک واقعہ ہوا تھا، دونوں جو ملزمان تھے مرکزی ملزمان وہ پولیس مقابلے میں مارے گئے ہیں۔ اور کہا یہ گیا وہ یہ ایک جو کہانی ہے کہ ساتھیوں نے حملہ کیا اور ساتھیوں کے حملے سے وہ خود جو ہے وہ قتل ہو گئے۔ جب عدالتیں پوچھتی ہیں کہ بھئی کوئی پولیس میں سے بھی کوئی زخمی ہوا تو کوئی زخمی یا کچھ اس طرح کا نہیں ہوتا۔ دوسری طرف جو ایک اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ ہے جناب والا سپریم کورٹ آف پاکستان میں کیس تھا۔ اچھا ایک بات میں آپ کو بتا دوں، ہماری قانون شہادت میں یہ ہے کہ جب عدالت میں ٹرائل کورٹ میں یہ اختیار ہے ٹرائل کورٹ کا کہ جب حلف کے اوپر دونوں پارٹیاں اس بات پہ راضی ہو جائیں کہ ہاں جی فلاں بندہ حلف لے لے، اور اگر وہ حلف لینے کے اوپر جو ہے وہ مقدمے کی فیصلہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں منظور ہے۔ تو یہ ایک شک ہے قانون شہادت میں، لا آف ایویڈنس میں یہ موجود ہے کہ اگر ٹرائل کورٹ کے سامنے دونوں فریقین رضامندی کا اظہار کریں کہ جی ہم حلف لینا چاہتے ہیں اور حلف پہ فیصلہ کرنا چاہتے ہیں تو وہ اس کی شک موجود ہے۔ لیکن یہ جو سپریم کورٹ میں کیس تھا یہ ضمانت کا کیس تھا۔ اب ضمانت کے کیس میں ایسا نہیں ہو سکتا۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ قرآن پاک اٹھا کے لے آئے تھے۔ سپریم کورٹ میں چیک ڈس آنر کے دو علیحدہ مقدمات میں ملزمان علی رضا اور شکیل کی ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواستیں مسترد ہوئیں۔ یہ پری ارسٹ بیل تھیں جو مسترد کی گئی ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ جسٹس ملک شہزاد کی سربراہی میں دو رکنی بینچ نے علی رضا کیس کی سماعت کے دوران ریمارکس دیے کہ عدالت صرف ضمانت کے کیس میں قانون اور میرٹ کے اوپر فیصلے کرتی ہے۔ اب قرآن پاک لے آئیں گے تو عدالت کیا کر سکتی ہے؟ عدالت کیسے قرآن پاک پر فیصلہ دے سکتی ہے؟ عدالت پابند ہے جو ملک کا قانون ہے، جو آپ کا ضابطہ فوجداری ہے، جو آپ کا ضابطہ جو ہے وہ دیوانی ہے، یا جو آپ کے پاکستان پینل کوڈ ہے یا لا آف ایویڈنس ہے۔ عدالتیں تو اس چیز کی پابند ہیں۔ اور اگر آپ ایک دوسرے کو قرآن پاک پہ حلف دینا چاہتے ہیں تو آپ آؤٹ آف دی کورٹ جا کے اپنی سیٹلمنٹ کر لیں، آپ ایک دوسرے کو راضی کر لیں، یا آپ ٹرائل کورٹ میں جو قانون شہادت کی شک ہے۔ اب ضمانت کا کیس ہے، ضمانت کے کیس میں آپ کیسے جو ہے نا قرآن پاک لے کے آگے جی کہ یہ قرآن پاک پڑھا جی اس پہ فیصلہ ہو جائے۔ دوران سماعت فریقین کی باہمی رضامندی سے قرآن مجید عدالت میں لایا گیا، تاہم ملزم نے بعد میں قرآن کی شرط واپس لے لی۔ پہلے عدالت میں یہ کہا گیا تو عدالت نے پھر دونوں جب فریقین راضی ہو گئے تو جج صاحب نے کہا ٹھیک ہے آپ قرآن پاک منگوا لیں قرآن پاک، اور ٹھیک ہے آپ اس کے اوپر رضامندی ہے آپ کی تو آپ ہو جائیں۔ جب قرآن پاک آ گیا تو ملزم مکر گیا، ملزم نے کہا جی نہیں میں قرآن پاک پہ حلف نہیں دوں گا۔ پہلے سپریم کورٹ آف پاکستان میں اب ایک جو ہے وہ ایک بڑی عدالت ہے، وہاں کیس کی سماعت ہو رہی ہے، وہاں آ کے کہتے ہیں جی کہ ہم قرآن پاک کے اوپر فیصلہ کرنا چاہتے ہیں۔ جج صاحب نے کہا جی ہمارے پاس تو آپ میرٹ اور قانون کی بات کریں گے تو ہم کر سکتے ہیں، باقی ہم کسی کو مجبور تھوڑی کر سکتے ہیں کہ آپ قرآن پاک پہ حلف لیں۔ پھر دونوں فریقین راضی ہو گئے، رضامندی ہو گئی، پھر قرآن پاک منگوایا گیا۔ جب قرآن پاک آ گیا کمرہ عدالت میں تو پھر جو ملزم تھا وہ پیچھے ہٹ گیا، اس نے شرط واپس لے لی۔ دوسری سماعت میں پروسیکیوٹر نے عدالت کو بتایا کہ ملزم شکیل کے خلاف پہلے سے 10 مقدمات درج ہیں اور وہ سونے کے کاروبار میں دھوکہ دہی میں ملوث ہے۔ عدالت نے کہا کہ اتنے مقدمات کے باوجود پولیس ملزم کو گرفتار نہیں کر سکی۔ درخواست مسترد کرتے ہوئے عدالت نے قرار دیا کہ ضمانت ایسے کیسز میں ضمانت قبل از گرفتاری نہیں دی جا سکتی، تو دونوں کیسز کے میں جو ہے وہ ضمانت جو ہے وہ خارج کر دی
अदालत की जानिब से, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। वहीं पे एक और पेशरफ सामने आई है, एंटी करप्शन सिंध। ये कुछ स्टूडेंट्स का मामला बना था। आप जानते हैं कि सिंध में जो पेपर लीक हो जाता है या जो है वो पेपर में नकल मारी जाती है, तो इस तरह के मुकदमात आते रहते हैं। एंटी करप्शन सिंध की अनोखी तहकीकात, तलबा और तालबात को रात 10:30 बजे तलब कर लिया। एंटी करप्शन सिंध की अनोखी तहकीकात सामने आई। कराची इंटर बोर्ड में नताइज तब्दीली की तहकीकात के लिए तलबा और तालबात को तफ्तीश के लिए नोटिस जारी किए गए। तलबा को रात 10:30 बजे एंटी करप्शन वेस्ट के दफ्तर तलब किया गया, जिस पर बच्चों के वालिदैन परेशान हो गए। वालिदैन का कहना है कि वो अपनी बच्चियों को कैसे आधी रात को एंटी करप्शन के दफ्तर भेज सकते हैं। आला हुकाम को इसका नोटिस लेना चाहिए। इंटर साल 2022 के नताइज में तब्दीली की तहकीकात 1.5 साल से जारी हैं और एंटी करप्शन की जानिब से जो है वो, चूँकि अगर तो गलती से लिखा गया होता ना जो है वो 12:30 बजे AM लिखा गया होता तो आधी रात का। अब वो वालिदैन कहते हैं कि वो इस बात के ऊपर हैरान नहीं है, वो कहते हैं कि हम अपनी बच्चियों को कैसे रात के 12:30 बजे तफ्तीश के लिए भेजें। स्टूडेंट्स हैं और जो है वो कोई वहाँ पे एक स्कैंडल सामने आया था नताइज तब्दीली का, और उसमें अगर आपने स्टूडेंट्स से कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है तो कोई टाइम होता है। रात के 10:30 बजे 12 बजे कौन सा टाइम है। वालिदैन ने कहा कि हम अपनी बच्चियों को तफ्तीश के लिए पेश नहीं करेंगे, बल्कि आला हुकाम को इसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए कि वो कैसे ये तमाम की तमाम जो है वो इस तरह के इक़दामात कर सकते हैं और इसका नोटिस लेना चाहिए। ये एंटी करप्शन जो है सिंध उसका कारनामा है। सिंध में तो फिर पहले भी बड़े कारनामे हैं। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।